अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू असअदल्लाहु औकातकुम बिकुल्लि खैर नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम वफ़ात हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 17 रमज़ान मुबारक को हुई। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात में हमारी माएँ यानी उम्मुल मोमिनीन हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी चहेती बेटी हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को तालीम दीन इस्लाम और उमूर दीनिया से वाक़फ़ियत कराई। हर कोई अगर अपने बच्चों को इसी तरह से जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा को तालीम दी अगर करेंगे तो हमारे बच्चे भी दीन के मामले में पीटेंगे नहीं, दीन के मामले में पीछे नहीं रहेंगे, उन्हें पूरी जानकारी होगी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत बीबी आयशा को बचपने में ट्रेनिंग दी और जब आपकी शादी मुबारक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई तो आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके टीचर हुए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई दुनिया में टीचर हो सकता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा को उन उमूर दीनिया से वाक़फ़ियत कराई जो एक आम औरत को नहीं होती है। और आप माशाअल्लाह तबारकल्लाह हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ज़हीन थीं, खुश अखलाक थीं और दीन के मामलात बहुत अच्छी तरह से सीखी थी, परखी थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिर बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा को अदब व एहतराम का दर्स जो ईमान की बहुत बड़ी कंडीशन है वो दी। जब आपकी रुखसती हुई और आप हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ तशरीफ़ लाईं तो आपका हुज्रे अनवर बहुत छोटा था। रूम के अंदर एक चारपाई थी, एक बिस्तर था, एक चटाई थी और एक तकिया था जिसमें खजूर की छाल से भरा हुआ 2 मटके पानी के लिए और एक प्याला। कुल मिला के जो असासा जो घर के अंदर होता है वो ये था। दीवारें मिट्टी की बनी हुई थी और जो सक़फ़ जिसे हम छत कहते हैं वहाँ पे कुछ लकड़ियों के जो खजूर की लकड़ियाँ हैं वो डाली थी और उसके ऊपर उसकी छाल, उसके पत्तों की छाल से उसको कवर ही किया था और उसके ऊपर कंबल नुमा जो एक कपड़ा वो लगाया गया था और उनको पत्थरों से ऐसे ढका था जिससे कि पर्दा भी हो जाए और दूसरी बात यह कि बारिश का पानी अंदर दाखिल ना हो। तो ये हुज्र अनवर की कैफियत थी। जैसे मैं आपसे अर्ज़ कर चुका हूँ कि आपके वालिद माजिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम अब्दुल्ला इब्न कुहाफ़ा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कुरैशी हैं। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वालिदा माजिदा उम्मे रुम्मान ज़ैनब बिन्त आमिन। आपका ताल्लुक़ कनान से यानी कबीला कनानी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कुरैशी और आप कनानी। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पैदाइश से पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से शादी से पहले आपकी वालदा उम्मे रुम्मान ज़ैनब बिन्त आमिन की शादी अब्दुल्लाह असफ़ी नाम के शख्स से हुई थी।
جو کچھ عرصے کے بعد بیمار ہوئے اور چل بسے. اس کے بعد میں آپ کی شادی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے عبداللہ ابن قحافہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2 بچے ہیں. لڑکا جن کا نام ہے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صاحبزادی ہیں حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. یہ حضرت بی بی ام رمان زینب بنت آمن سے ہوئے. آج 17 رمضان المبارک ہے اور آج ام المومنین حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا یوم وصال ہے. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا طیبہ ہیں، طاہرہ ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو حمیرہ نام سے پکارتے تھے. حمیرہ احمر سے لفظ آیا ہے. احمر یعنی لال، لال چقندر جیسے ایک دم گوری لال چقندر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پیار سے حمیرہ کہتے تھے. تو آپ کا یہ نام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. آپ کی کنیت ام عبداللہ ہے، مطلب آپ کے تو کوئی بچہ نہیں ہوا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے کہا تھا کہ تم اپنے بھانجے کے بچہ جس کا نام عبداللہ ہے اس کی کنیت لے لو. چنانچہ جب وہ بچہ ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گود مبارک میں حضرت بی بی عائشہ صدیقہ لا کر کے رکھتی ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ عبداللہ ہے اور آج سے تمہارا کنیت جو ہے ام عبداللہ ہے. آپ اس کی والدہ نہیں ہیں لیکن حضور نے آپ کو ام عبداللہ کی کنیت سے نوازا. اللہ عز و جل نے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شان میں 10 آیتیں نازل کریں. سورۃ البراءہ نازل کی. اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ عز و جل نے اولاد نہیں دی. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل و دماغ میں اللہ کا خوف اور اطاعت رسول رچا بسا رہتا تھا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ نماز تہجد ادا کرتی ہیں اور جس طرح سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے وقت عبادت الہیہ میں مشغول رہتے تھے، دعائیں کرتے تھے، آپ بھی ان کے ساتھ میں بیٹھی رہتی، شانہ بشانہ رہتی. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اکثر و بیشتر روزے سے رہتی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسند اور ناپسند کا بہت خیال رکھتی. رات میں جب کبھی سوتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کے سرہانے مسواک اور وضو کے لیے پانی کا انتظام کرتی. آپ کو غلام آزاد کرانے کا بہت شوق تھا. ایک مرتبہ آپ نے ایک ہی مرتبہ میں 40 غلام آزاد کروائے. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے احادیث کی تعداد 2210 ہے، 2210. ان احادیث کو آپ صحیح بخاری شریف میں اور صحیح مسلم شریف کے اندر دیکھ سکتے ہیں. آپ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نہ صرف قرآن اور حدیث میں ماہر تھی بلکہ دیگر شعبوں جیسے ہسٹری، ادب، لٹریچر، رائٹنگ،
किताबत और शेर व शायरी, जिसे हम पोइट्री कहते हैं, इन फ़नून में, इन इल्मों में आपकी महारत देखी जा सकती है। जितनी अहादीसें आपने पेश की हैं, आप उसकी जो लैंग्वेज स्टाइल है उससे आपको मालूम पड़ेगा कि आप माशाअल्लाह तबारकल्लाह कितनी बड़ी आलिमा फाजिला थी। आपकी एक ख़ास बात, स्पेशल चीज़ कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने आपकी शान में आयातें नाजिल करी और जिब्राईल अमी ने आपको आकर के सलाम अर्ज़ किया। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द मुबारक में जितनी अज़वाज मुतहरात आई हैं, हमारी उम्मुल मोमिनीन आई हैं, उनमें सिर्फ हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वर्जिन यानी कुंवारी थी, अनमैरिड थी। बाकी तमाम या तो बेवा थी या मुतल्लिका थी। सिर्फ हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वर्जिन थी। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेहद मोहब्बत और प्यार था। एक मरतबा का वाक़या है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर जा रहे हैं और आपने हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा को अपने साथ लिया। 500 घुड़सवार आगे चल रहे हैं, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सारे लोगों से कि भाई आप लोग आगे चलिए, मैं और आयशा हम पीछे पीछे आ रहे हैं। चुनांचे वो लोग आगे निकल गए। अब आपने हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा, ऐ आयशा चलो आज हम दौड़ लगाते हैं, देखें कौन पहले काफ़िले से जा मिलता है। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दुबली पतली थी, छरेरे बदन की थी। आप फौरन से काफ़िले में जा मिली। कुछ अरसे के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा यही बात दोहराई। उस वक्त हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मोटी हो चुकी थी। आपने फिर कहा ले आओ हम दौड़ करते हैं, दौड़ लगाते हैं। चुनांचे हज़रत बीबी आयशा जैसे पहले दौड़ी थी वैसे न दौड़ पाई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे पहले वहाँ पहुँच गए। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए ये दौड़ का मामला है, क्यों नहीं हम हमारे बच्चों को इस हुस्वे हसना के ऊपर चलाएं, हुजूर की सुन्नत पे हमारे बच्चों को दौड़ाएं। ओलंपिक के अंदर कोई नहीं है हमारा बच्चा दौड़ने वाला, दूर दूर तक न कौन कौन से गेम खेल रहे हैं, क्या हो रहा है, कुछ नहीं। अरे भाई अपने बच्चों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तालीम पर कि वो दौड़ें, उम्मत इस्लामिया के लिए मैसेज दे के चले गए हमारे प्यारे नबी। आप दौड़वाइए अपने बच्चों को, फिर देखिए आपके तमाम बच्चे सारी बीमारियों से दूर, और जितने भी तमगात हैं, मेडल्स हैं, देखिए आपकी कौम लेकर आती है या नहीं आती है। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने तंगदस्ती का दौर देखा। 3-3 दिन 4-4 दिन हो जाते, चूल्हा नहीं जलता। खजूर और पानी ये हुजूर तनावुल फरमाते और बीबी आयशा सिद्दीक़ा तनावुल फरमाती। कभी कभार गोश्त बनता तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी बर्तन में जिसमें हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा खाती हैं, आप भी उसी में खाते। आज की तरह से नहीं, आपकी प्लेट अलग, मेरी प्लेट अलग, आपका गिलास अलग, मेरा गिलास अलग, वगैरह वगैरह। हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बर्तन में आप खा रहे हैं और आप इंतज़ार कर रहे हैं कि पहले हज़रत बीबी आयशा सिद्दीक़ा बोटी को काटें और खाएं। जब आप खा चुकी होती तो आप उसी बोटी के अंदर से फिर अपने लिए टुकड़ा निकाल के खाते।
یہ محبت تھی آپ کی حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت ڈھکی چھپی بات نہیں تھی۔ تمام اصحاب کرام اس بات سے واقف تھے، وہ جانتے تھے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت بی بی عائشہ صدیقہ سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ مدینہ منورہ کی سردیوں کا زمانہ ہے اور حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر آرام فرما رہے ہیں کہ وحی نازل ہو رہی ہے۔ حضرت جبرائیل امی آ رہے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشانی مبارک پر پسینہ ہی پسینہ ہے۔ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بستر مبارک پر اکثر و بیشتر حضرت جبرائیل امی آتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات طیبہ کے 47 سال تک حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے امت مسلمہ، امت محمد مصطفیٰ کی بھرپور خدمت کی، اور آپ کی شخصیت نے ایک بہت نمایاں کردار ادا کیا، ایک بہت امپورٹنٹ رول آپ نے ادا کیا۔ آپ کی وفات طیبہ کے متعلق 2 اقوال ہیں۔ آپ کی وفات طیبہ 17 رمضان مبارک کو ہوئی۔ ایک قول کے مطابق سن 55 ہجری، دوسرے قول کے مطابق سن 58 ہجری۔ آپ کی وفات طیبہ کے متعلق بھی 2 اقوال ہیں۔ ایک قول کے مطابق حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سخت علیل ہوئیں، بیمار ہوئیں، اور اس کے بعد آپ نے پردہ فرمایا۔ جب آپ بہت علیل ہوئیں تو آپ کے رشتہ دار وغیرہ نے آ کر کے اجازت طلب کری کہ یا ام المومنین، ہم آپ سے آپ کی حالت جاننا چاہتے ہیں۔ آپ نے اجازت دی۔ اس کے مطابق یہی گمان کیا جائے گا کہ وہ آپ بیماری کے سبب آپ کی وفات ہوئی۔ ایک دوسرا قول یہ ہے کہ آپ کو کسی نے یہ کہہ کر باہر بلایا اور وہاں ایک کھڈا بنا کر کے وہاں پہ کچھ تلواریں، کچھ اسلحہ رکھ کے اس کو ڈھک دیا گیا، اور آپ اس کے اوپر چڑھیں اور اس میں گر کر کے آپ کا انتقال ہوا۔ یہ 2 قول ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں آپ نے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے 12,000 درہم فکس کیے، مقرر کیے، اور جب یہ رقم آپ کو ادا کی جاتی، حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا شام سے پہلے اس رقم کو تقسیم کر دیتی، غربا، مساکین، بیوہ، ضرورت مند، حاجت مند لوگوں کے اندر وہ تقسیم کر دیتی۔ اور یہ بھی دیکھا گیا کہ جس دن آپ کو یہ رقم ملتی تھی اس دن آپ فاقے سے ہوتی تھی۔ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک بہت ہی مشہور و معروف شخصیت ہو چکی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات طیبہ کے 47 سال بعد تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کیا تھا آپ نے، اور اسی کی بنا پر تمام امور کا فیصلہ آپ کرتی تھی۔ کئی مرتبہ ججز فیل ہو جاتے تھے، کوئی معاملہ ہوتا تو آپ کے دربار میں لے کے آتے اور آپ اس کا فیصلہ سنا دیتی۔ جب حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا تو مدینہ منورہ کے لوگوں نے اتنی بھیڑ کبھی نہیں دیکھی تھی جتنی حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے وفات کے وقت ہوئی۔ آپ نے فرمایا تھا مجھے رات کے وقت دفن کیا جائے، اور اسی کے ساتھ
میں آپ سے اجازت طلب کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔